الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الامین اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیزان محترم، ہم آج نورانی قاعدے کا اگلا سبق شروع کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ مجھے صحیح سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ لوگوں کو صحیح ادائیگی کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کو اللہ تعالیٰ اپنے راز پہ کا سبب بنائے اور ہمارے لیے نجات کا سبب بنائے۔ تو اگلا سبق شروع کر رہے ہیں۔ زال زبر زا، کاف زبر کا، را زبر را، ذاکا را، را زبر را، فا زبر فا، عین زبر ع، رفع، را زبر را، قاف زبر قا، با زبر با، تا دو زیر تین، راقبات، سین پیش سو، را پیش رو، را دو پیش رون، سرور، سین زبر سا، فا زبر فا، را زبر را، تا دو زیر تین، سفارات، صاد پیش سو، حا پیش حو، فا دو زبر فن، صحوفا، صاد زبر سا، میم زبر ما، دال دو پیش دون، سماد، طا زبر طا، با زبر با، قاف دو زیر قین، طباق، طا زبر طا، با زبر با، قاف دو زبر قن، طباقا، طا پیش تو، وا دو زبر ون، طوان، عین زبر آ، با زبر با، سین زبر سا، عباسا، عین زبر ع، دال زبر دا، لام زبر لا، عدالا، عین زبر ع، لام زبر لا، قاف دو زیر قین، علاقین، عین زبر ع، میم زبر ما، دال دو زیر دین، عمادین، عین زبر عی، نون زبر نا، با دو زبر بن، عینابن۔ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں۔ ذکر، رفع، رقبات، سرور، سفرات، صحوفا، سماد، طباق، طباقا، طوا، عباسا، عدالا، علاق، عماد، عنابا۔ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں۔ ذکر، اس میں دال بھی پتلا ادا کیا جائے گا، کاف بھی پتلا ادا کیا جائے اور را کو موٹا کیا جائے گا۔ ذکر، ذکر، اب ذال کو پتلا، را کو پتلا ادا کرتا ہوں جو صحیح نہیں ہے۔ ذکر، ذکر، یہ نہیں بولنا بلکہ بولنا ذکر، ذکر۔ آگے رفع، را موٹا، فا بھی پتلا، عین بھی پتلا، رفع، اور آئین کو نرمی سے ادا کرنا پڑے گا۔ رفع، سختی سے ادا کر رہا ہوں جو صحیح نہیں ہے۔ رفع، یہ صحیح نہیں ہے، یہ سختی سے ادا ہے۔ رفع، یہ سختی سے ہے، نرمی سے ایسے ادا کیا جائے گا۔ رفع، رفع، راقبات، راقبات، را موٹی، قاف بھی موٹا، با پتلی اور تا بھی پتلی، اور تنوین میں خصوصی دھیان دے، اس طرح ادا ہو کہ غنہ اچھی طرح نکلے۔ یہ تب نکلے گا جب زبان کی نوک
दांतों के अगले दांतों के मसूड़े को छूने न पाए, थोड़ा फासला होगा, इसको इख्फा बोलते हैं। ये इख्फा बोलते हैं और बाज़ जगह पे इजहार भी किया जाता है, वो बाद में इंशाअल्लाह ताला बताऊंगा। फ़िलहाल इख्फा ही करें। रक़बातिन, रक़बातिन, सुरूरुन, सीन सख्त और पतली, दोनों रा मोटी। रा पर अगर पेश और ज़बर हो तो मोटा पढ़ा जाता है, अगर रा पर ज़ेर हो तो उसको पतला पढ़ा जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दोनों पर पेश है इसलिए मोटा पढ़ा जाएगा, और सीन को पतला पढ़ा जाएगा। और सीन को इस तरह अदायगी हो कि सीटी सी आवाज़ निकले तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। सुरूरुन, सुरूरुन, सफ़रातिन, सफ़रातिन, सीन पतला, फा भी पतला, रा मोटा और ता भी पतला। सफ़रातिन, सफ़रातिन, आगे सुहूफ़न, सुहूफ़न, साद मोटा ये और सख्त अदा होगा। हा और फा को पतला अदा करना पड़ेगा और तनवीन भी अच्छी तरह अदा होगी। सुहूफ़न, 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 समादुन, स्वाद मोटा, मीम पतला और दाल भी पतला होगा। समादुन, तबक़िन, ता मोटा, बा पतला और काफ मोटा होगा। तबक़िन, आगे तबक़न, तुवन, तुवन, तुवन में या नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि ता और वा पढ़ा जाएगा। तुवन, अबस, तीनों हरूफ पतले हैं। अबस, आइन नरमी से अदा होनी चाहिए। अबस, अदल, तीनों हरूफ पतले हैं और आइन को नरमी से अदा करना चाहिए। अदल, अलाक़िन, आइन पतला, लाम भी पतला और काफ मोटा। अलाक़िन, और इख्फा अच्छी तरह होनी चाहिए, तनवीन का इख्फा अच्छी तरह होना चाहिए। अलाक़िन, अमादिन, इनबन, दोबारा पढ़ लेते हैं। हरफ को जितना वाज़े अदायगी होगी उतना ही तिलावत में अच्छा लगेगा, और अदायगी वाज़े नहीं होगी तो तिलावत में मज़ा नहीं आएगा। तिलावत अच्छी तब होती है जो हर एक हर्फ और उसकी हरकत वाज़े हो। जैसे ज़करा, ज़करा, रफ़अ, रक़बातिन, सुरूरुन, सफ़रातिन, सुहूफ़न, समादुन, तबक़िन, तबक़िन, तबक़न, तुवन, अबस, अदल, अलाक़िन, अमादिन, इनबन। इसको बार बार दोहराइएगा और गौर कीजिएगा कि मैं कैसे अदा कर रहा हूँ। कोशिश करें उस तरह अदा करने की कोशिश कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम सही पढ़ें और अल्लाह ताला हमें सही समझ की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।